मैं यहाँ पे आया हूँ गाइस, पता नहीं कहाँ पे आया हूँ, कहाँ पे आया। 3, 2, 1 अपना टाइम आएगा, उठ जा अपनी राख से, टूट जा अब तलाश में, परवाज देख परवाने की, आसमां भी सर उठाएगा, अपना टाइम आएगा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी, ठीक ठाक होंगे, एकदम मज़े में होंगे। तो जी आज हम जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, हाँ फेज 7 बेरिया टाउन, वहाँ पे मीट एंड ग्रीट है फनकार कैफ़े में उस्मान मुख्तार का, और साथ में ब्लॉगर आ रहे हैं, उनके फ्रेंड जो कि मेरे ख्याल से वही ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं ये मीट एंड ग्रीट भी, मिराजुल हक ब्लॉग्स उनका यूट्यूब पे चैनल है। तो मिराज भाई से कल या परसों मेरी बात हुई इंस्टाग्राम पे, सो उन्होंने रिप्लाई दे दिया, बड़ा अच्छा लगा मुझे, तो थैंक यू सो मच मिराज भाई। तो इंशाल्लाह हम आ रहे हैं आपके पास और मिलते हैं आपसे फिर। मेरे साथ हैं चौधरी ज़िया साहब, आजकल हमारा स्क्वाड जो है काफ़ी कम हुआ है, मोहसिन और जैन भी किसी परेशानी की वजह से नहीं आ सके हैं, सो अभी हम दो ही हैं, तो चलें ब्लॉग शुरू करते हैं। जी बैरिया टाउन तो आ गया, अब देखते हैं अंदर जाके फनकार कैफे को, मुझे ये सही पता नहीं है, नेविगेशन लगाई हुई है साथ, पहुंच के मिलते हैं आपसे। आजा मलक रियाजा। अब ऐसे है ना कि उस्मान मुख्तार का जो मीटअप है, मैं इस पर इसलिए जा रहा हूँ कि वहाँ पे मिराज भाई भी होंगे, उनका चैनल है यूट्यूब पे, तो उनसे कुछ सीखने को मिल जाएगा, उनके साथ मुलाकात हो जाएगी। जी फाइनली फनकार कैफ़े में आ गए हम, यहाँ से जो राउंड अबाउट है ना ये क्लॉक टावर वाला, यहाँ से हम 3-4 दफ़ा जो है आगे गए हैं, उधर से रास्ता नहीं था मिल रहा और GPS प्रॉब्लम कर गया था थोड़ा, तो अभी फाइनली जो है वो ज़िया भाई के फ़ोन से जो है वो मैंने कनेक्ट किया इंटरनेट को, उनके फ़ोन से जो है वो मैंने किया इंटरनेट को कनेक्ट और उधर से GPS ऑन किया, तो फाइनली रास्ता हमें मिल गया। तो अभी मेरा तो नहीं ख्याल है कि वो आए हैं, अभी बैठते हैं, वेट करते हैं, अंदर चलते हैं फिर देखते हैं। वेट किया और उस्मान भाई और मेराज भाई जो आ चुके हैं, क्या हाल है आप सबके, थैंक यू फॉर कमिंग और सॉरी थोड़ा लेट हो गए, क्या हाल चाल है सबके? अच्छा जी बहुत डाउन लगे, क्या हाल है आप सबके? ठीक ठाक है। अच्छा कोई कोई सवाल आप लोग चाहते हैं तो प्लीज पूछिए। सबसे पहले आपको बहुत मुबारक हो, आपका ड्रामा बहुत अच्छा लगा है। थैंक यू सर, हमारी हमारी फैमिली में सब ने देखा है, तो सर मैं और मेरा फ्रेंड गुजर खान से हैं, स्पेशली आपको और मिराज भाई को मिलने। और दूसरी बात यह है कि आपकी जो फ्रेंडशिप है इसके बारे में मुझे देख के बहुत खुशी होती है, इंस्पायर होते हैं कि आप दोनों आप दोनों की फ्रेंडशिप के बारे में, तो इसके बारे में बताएं कि आप कब और कैसे मतलब फ्रेंड्स बने, मुझे बहुत शौक है इस बारे में। तो मेरे में मुसीबत है ये बता, इसी चीज़ के बारे में बस, ये दुआ करें ऐसी दोस्ती ना ही। नहीं मिराज मेरे छोटे भाई की तरह है, तो मैं इससे पहली बार मेरे ख्याल से 2011 में मिला आप भी जो ब्लॉग में शुरू कर रहा था, तो उस टाइम मैंने शाम रीस की तरह ब्लॉग शुरू करना चाहा, तो ज़िया भाई ने मुझे कहा कि वो उससे मतलब कुछ प्रॉब्लम है, मैं भी पूछना चाह रहा हूँ शाम रीस से आप। यार देखो मैंने शाम बात की, मैंने जब यूट्यूब स्टार्ट की थी तो मैंने ये सोच ही किया था कि मैं कभी भी कोई ऐसी वीडियो नहीं बनाऊंगा जो क्लिक बेट हो, जो लोगों को वासी है वो, और तुम देखो ना कितनी खुखों की मेरा दिन यार, ये मैं आपको बता नहीं सकता, मैं स्पॉइलर दे नहीं सकता, आपको ड्रामा देखना पड़ेगा, काफ़ी एपिसोड देखनी पड़ेगी।
اوکے جی, تو فائنلی عثمان بھائی سے ہماری ملاقات ہوئی ہے, میٹ اپ ختم ہو گیا ہے اور ساتھ میں معراج بھائی بھی کھڑے ہیں. آپ بہت مبارک ہو, آ رہی ہے ہر ڈرامے کی جو اچھا ہے, اور نیکسٹ بھائی کا بھی ایک ڈرامہ آ رہا ہے جس کا نام مجھے ابھی تک نہیں پتا ہے, سیدھی سی بات ہے. دعائیں, ڈاکٹر کا رول کر رہے ہیں اور گیٹ اپ پہلے سے ویسا ہوا ہوا ہے, اور دعائیں آپ کے لیے کافی ساری, اللہ آپ کو کامیاب کرے, آپ کو بھی, معراج بھائی کو بھی. وہ رو کیوں رہے ہیں؟ اور بہت سی دعائیں. تھینک یو سو مچ. اب معراج بھائی, میرے چینل کے بارے میں یار, یہ تو میرا گرائی ہے, تو سارے ایسے بلاگ سبسکرائب کرو, یار دعا پڑھا بھی ہے, سپورٹ کریں. ایسا کہ تھا پہنچی تو پتہ لگایا بھائی گجر خان نے, اور خوشی ہے, بہت خوشی ہے. انشاءاللہ سائیں گجر خان آئیں گے اگلا میڈیم, ہم گجر خان کے انشاءاللہ ضرور ٹائم, آپ ضرور چینل کو سبسکرائب کریں اور سپورٹ کریں, کیونکہ یہ پھر آپ ان کو سپورٹ کریں گے, پھر اور لوگ انشاءاللہ آپ بلاگ انشاءاللہ جڑا صرف پٹواری بنا سائیں جڑا اپنی سیدھی بارے تو سین انشاءاللہ اگر ہو سکے ادا ہے جی. میٹ اپ جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے, میرے خاص ساتھ ہیں اسماعیل خان, یہ بھی بلاگز بناتے ہیں, کائنڈلی لنک میں ڈالوں گا ڈسکرپشن میں, جا کے چینل کو سبسکرائب کریں. یار بلاگر سے ملنے سے نا مجھے بہت خوشی ہوتی ہے, مجھے خود خوشی ہوئی کافی زیادہ, بیکاز میرا فرسٹ میٹ اپ ہے, آپ سے بھی ملاقات ہوگی ادھر, میں معراج بھائی کے ملنے آیا تھا, تحصیل ہے گجر خان, تو وہاں پہ نہ کوئی یوٹیوبر ہے نہ کوئی بلاگر ہے, تو مجھے کافی اچھا لگا یہاں پہ آ کے, میں فرسٹ میٹ اپ تھا. ان شاء اللہ اب ان سے کانٹیکٹ ہو گیا ہے, معراج بھائی سے ہو گیا, لازمی ان شاء اللہ جو ہے وہ نیکسٹ بلاگ میں ملتے رہیں گے. اور ان کی نیت کی وجہ سے اللہ انہیں کامیاب کرے, ہاں ماشاء اللہ. باقیوں کو بھی نا, مطلب معراج بھائی ہو گئے ہیں, عثمان بھائی ہو گئے ہیں, وہ تو ہاں ریڈی ہیں, اللہ انہیں کامیاب کرے, کامیابی کی منزل پہ جو ہے وہ چڑھ گئے ہیں, چڑھ ان شاء اللہ. یہ کہ اس طرح کے میٹرس میں آپ آیا کریں یار, ان شاء اللہ ضرور آؤں گا نیکسٹ, آپ کو آئیڈیاز ملتی ہیں. میں آیا بھی اسی لیے تھا کہ معراج بھائی سے ملاقات ہو جائے گی, وہ بلاگنگ کرتے ہیں تو ان سے کچھ سیکھنے کو مل جائے گا. بالکل نیکسٹ میں جو ہے وہ لازمی آپ بلاگنگ جو ہے نا موبائل سے کر لیں, اور یہ بہت مشکل ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور لوگ سمجھتے ہیں کہ اس سے بھی آسان ہوتا ہے, اس سے مشکل ہوتا ہے, لوگ جو ہے نا موبائل کیمرے والے کو زیادہ دیکھتے ہیں, موبائل والے کو نہیں. لیکن اچھا تو بھائی کی نا ایک منٹ, یہ بازو دیکھ لیں, اس بازو سے یہ جو ہے وہ ٹرائی پوڈ اور اتنا بھاری کیمرہ جو ہینڈل کر. اچھا جی, تو ابھی ہم رستے میں رکے ہیں ایک جگہ ہوٹل پہ, اسماعیل بھی ہمیں فرسٹ ٹائم ملے ہیں, تو ہم نے سوچا کہ ان کو کچھ ٹھنڈا گرم پلاتے ہیں, اور اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا, ان شاء اللہ ملیں گے جلدی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.